मसीह यीशु के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबों को सलाम। मैं आपका होस्ट पादरी सलास जॉन एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं। आप इन तमाम वीडियोस को देखते हैं, फिर टीवी से मोहब्बत करते हैं और खुदा का कलाम सुनते हैं और दूसरों से भी आप शेयर करते हैं। नाजरीन, आज जिस मौजू के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, मसीहत में या मसीहियों को अक्सर इन सवालात का सामना करना पड़ता है, यानी बाइबल मुकद्दस की सेहत पर या इसकी सदाकत पर। आज हमने मुनासिब जाना कि चंद बुनियादी बातों पर हम गुफ्तगू करें और जो बुनियादी बातें हैं खुदा के कलाम को लेकर या बाइबल मुकद्दस को लेकर हम इन्हें एड्रेस करने की कोशिश करें। हमारे दरमियान खुदा के खादिम पास्टर पतरस यूसुफ साहब मौजूद हैं। इससे पहले कि हम उनका तारुफ पेश करें, आइए हम अपने सरों को झुकाएं, हम दुआ करेंगे ताकि खुदा हमें रहनुमाई बख्शे और आज का मौजू जो है बहुतों के लिए रहनुमाई का बायस हो। प्यारे यीशु, हम तेरे पास आते हैं, तेरे सामने झुकते हैं और तेरे वसीला हम उस खुदा के सामने हाजिर हो जाते हैं जो हमारा बाप है, हमारी रहनुमाई करता है। खुदावंद, हम तेरे नहायत शुक्रगुजार हैं आज के इस मौजू के लिए, फिर टीवी के लिए और इस प्लेटफार्म के लिए खुदावंद, जिसके वसीला से तेरी बातें बहुत सारे लोगों तक पहुंचती हैं। खुदावंद, इस मौजू पर जो कि खुदावंद तेरे कलाम के ऊपर है, बाइबल के ऊपर है, हम रहनुमाई पाएँ, हिकमत पाएँ, दनाई हासिल करें और खुदा हम मुनासिब तौर पर जान सकें कि बाइबल मुकद्दस यकीनन सच्चाई है, ये तेरी मुँह की बातें हैं। और खुदावंद इन तमाम सवालात को हम तेरी हिकमत से एड्रेस करें और जब खुदा तेरे लोग सुने तो ज़रूर वो बरकत पाएँ, इन्फॉर्मेशन पाएँ और अपने ईमान में वो मजबूत बनते चले जाएँ। खुदावंद हमारी इस दुआ को सुन और कबूल कर, यीशु के नाम से आमीन। जी नाजरीन, हमारे दरमियान जैसा मैंने आपको बताया खुदा के खादिम मौजूद हैं। पादी साहब, हम आपको वेलकम करते हैं। थैंक यू वेरी मच आपके आने के लिए, आपके वक्त के लिए। हम चाहते हैं कि हमारे नाजरीन के लिए आप अपना मुख्तसर तारफ़ पेश करें, उसके बाद हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। जी ज़रूर, खुदा उनका शुक्र है इस खूबसूरत वक्त के लिए। जी थैंक यू, बहुत शुक्रिया। मैं शुक्रगुजार हूँ खुदा के खादम पास्टर सलास जॉन का कि जिसने मुझे यहाँ पर खुदा के कलाम की मुनादी के लिए मौका दिया और इससे बढ़कर फेथ टीवी चैनल के जो सीईओ हैं सेसल जान बरकत, खुदा उन्हें भी बरकत दे, जो जिसने ये प्रोग्राम का आगाज़ किया कि हम बज़रिया टीवी खुदा के कलाम को दुनिया में लोगों तक पहुंचा सकें, ताकि बहुत से लोग जो हैं कलाम के वसीला से टीवी पर देखकर अपने ईमान में मजबूत होते हुए अंजील की खुशखबरी को सुनते हुए खुदा उन पर ईमान लाएं और उसके नाम को जलाल दें। जी, मेरा तारुफ कुछ यूँ है कि मेरा नाम पास्टर पतरस यूसुफ है और मैं एक गवर्नमेंट सर्वेंट भी हूँ और यानी कि गवर्नमेंट मेडिकल स्टोर डिपो में सुपरडेंट का काम कर रहा हूँ। और इसके साथ ही खुदा ने मुझे न्यू लाइट फेलोशिप चर्च मिनिस्ट्री में खिदमत करने का भी मौका दिया है, ताकि हम मुल्क पाकिस्तान के अंदर खुदा यीशु मसीह की नजात के काम की खुशखबरी को जगह ब जगह पहुँचा सकें। तो मेरे अजीज़ो, मैंने इब्तदाई जो तालीम है एक खुदा के खादम पास्टर तनवीर मसीह उनसे हासिल की और फिर एक साला तालीम LTH मैंने गुजरांवाला से प्रेस्बिटेरियन से हासिल की और इसी तरह हम खिदमत में बढ़ते हुए और तालीम हासिल करते हुए अब जबकि हम बी वर्ड मिनिस्ट्री जो कि बिब्लिकल एजुकेशन एक्सटेंशन है, मुल्क पाकिस्तान में पहली दफ़ा लॉन्च हुई है। हम इससे तालीम भी हासिल कर रहे हैं और जगह ब जगह इसके यूनिट भी खोल रहे हैं, ताकि बिब्लिकल काम जो और खुदा का काम है दुनिया के अंदर, पाकिस्तान के अंदर बढ़ सके। जी पाशा, थैंक यू वेरी मच। आपने तारुफ सुना खुदा के खादिम जो खुदा की खिदमत में मशरूफ़ हैं और खुदा मुख्तलिफ़ तरीके से उन्हें इस्तेमाल कर रहा है। हम शुक्रगुजार हैं उनके लिए कि आज वो हमारे दरमियान फेथ टीवी पर मौजूद हैं और आज हम गुफ्तगू करेंगे
बाइबल मुकद्दस पर, बाइबल मुकद्दस की सेहत पर, इसके ऊपर उठाए जाने वाले कुछ एतराज़ात को हम एड्रेस करेंगे। इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि हम अपनी रहनुमाई हासिल कर सकें और ईमान की मजबूती भी हम हासिल कर सकें। पादरी साहब, अक्सर औक़ात जब हम इस मुल्क में रहते हैं या पूरी दुनिया के ऊपर मसीहियों पर कुछ एतराज़ात किए जाते हैं, और उन एतराज़ात में से एक जो बुनियादी एतराज़ है वो बाइबल मुकद्दस पर है, और कुछ ऐसे नाक़दीन ने, ऐसे शर पसंद लोगों ने गलत फहमियाँ फैला रखी हैं कि आपकी बाइबल बदल गई है या बाइबल दुरुस्त नहीं है। तो हम जानना चाहते हैं कि ऐसे हालात में क्या हम बाइबल पर मुकम्मल भरोसा कर सकते हैं? जी भाई साहब, हम बाइबल मुकद्दस पर पूरे यकीन और भरोसे के साथ इस पर यकीन कर सकते हैं, क्योंकि बाइबल मुकद्दस जो है ये किसी इंसान के मुंह के अल्फाज नहीं है, बल्कि बाइबल जो कि एक यूनानी लफ्ज़ बिबलिया से लिया गया है, जिसका मतलब मुकद्दस किताबों का मजमूआ है। और बाइबल के दो हिस्से हैं, यानी कि एक हिस्सा जो है वो पुराना अहदनामा है और दूसरा हिस्सा जो है वो नया अहदनामा है। इन दोनों अहदनामों के अंदर हम देखते हैं कि पुराने अहदनामे के अंदर इसराइल के साथ खुदा ने अहद किया, और नए अहदनामा के अंदर खुदा ने नई कलीसिया के साथ अहद किया। मेरे अज़ीज़ों, हम देखते हैं कलाम मुक़द्दस में कि पुराना अहदनामा जो है वो 39 किताबों पर मुश्तमिल है, जबकि नया अहदनामा जो है वो 27 किताबों पर मुश्तमिल है। इसी तरह हम देखते हैं कि इसको मज़ीद जानने के लिए कि इस बाइबल मुक़द्दस में जो कुल अबवाब हैं वो 1199 हैं, और कुल आयात जो हैं 31,102 हैं। मेरे अज़ीज़ों, इन तमाम मुक़द्दस किताबों को लिखने में 40 अफराद ने यानी कि इसको तहरीर किया, और ना सिर्फ इन 40 अफराद ने तहरीर तो किया, लेकिन इन 40 अफराद को तहरीर करवाने वाला एक ही यानी कि खुदा का पाक रूह है, जिसने इन 40 अफराद को अपनी हदायत के मुताबिक इनकी तरजीह दी, ताकि ये बेहतर और मौसर तरीके से खुदा के इल्हाम को तहरीर कर सकें। मेरे अज़ीज़ों, ये कलाम जो है इस पर हम भरोसा कर सकते हैं, यकीन कर सकते हैं, क्योंकि ये खुदा के इल्हाम से है, ये खुदा के मुंह से निकला हुआ कलाम है। क्योंकि कलाम मुक़द्दस में हम 2 तीमुथियुस और उसका 3 बाब 16 आयत में देखते हैं कि हर एक सहीफ़ा जो खुदा के इल्हाम से है, तलीम और इल्ज़ाम और सलाह और रास्तबाजी में तरबियत करने के लिए फ़ायदा मंद है। मेरे अज़ीज़ों, हमें बाइबल मुक़द्दस पर मुकम्मल तरीके से भरोसा, यकीन, इत्क़ाद होना चाहिए, क्योंकि खुदा खुद अपने मुबारक मुँह से हम देखते हैं कायनात की तख्लीक कर रहा है। फिर हमारी सलाह के लिए, रास्तबाजी के लिए खुदा जो है रोया के ज़रिया से कलाम सादर कर रहा है, फरिश्तों के ज़रिया कलाम खुदा पहुँचा रहा है, और इल्हाम तहरीर कुंदा जो है बाइबल मुक़द्दस एक किताब की सूरत में जो मुख्तलिफ ज़बानों के अंदर उसे तहरीर किया गया, उसका तर्जमा किया गया, जिसकी असल जो यानी कि कुतुब है वो आज भी दुनिया के अंदर हमारे पास सबूत के तौर पर मौजूद है, जिसे हम अपनी तसल्ली, बढ़ोतरी, सरफराजी के लिए हम इस बात पर यकीन कर सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं कि बाइबल मुक़द्दस ही वाहद एक सच्ची और कामिल बाइबल मुक़द्दस किताब है, जो कि हमें ज़िंदगी की बातें और ज़िंदगी का कलाम बख्शती हैं। जी, थैंक यू वेरी मच पादी साहब। बड़ी खूबसूरती से खुदा के खादिम ने बयान किया कि हम क्यों ना बाइबल पर भरोसा करें, और बाहवाला गुफ्तगू की, जैसे 2 तीमुथियुस 3 बाब 16 आयत का हवाला दिया गया कि ये तमाम दुनिया के लिए इस्लाह का बाइस है, तरबियत का बाइस है, और ये खुदा के इल्हाम से है। इसलिए हम खुदा पर भरोसा खुदा के कलाम पर भरोसा करते हैं, क्योंकि ये खुदा के मुंह की बातें हैं। और जिस तरह खुदा
भरोसे के लायक है, ऐसे उसके मुंह की बातें भी भरोसे के लायक हैं। और उसने मुनासिब जाना कि वो हमसे इस तरह तहरीरी तौर पर गुफ्तगू करे। असल में ये खुदा की गुफ्तगू है और खुदा कामिल है, और इसलिए हम बाइबल पर भरोसा करने के काबिल हैं। भाई साहब, थैंक यू वेरी मच। हम जानना चाहते हैं, मज़ीद आगे बढ़ते हैं और जानना चाहते हैं। और ठीक है, कुछ लोग कहते हैं कि खुदा तो भरोसे के लायक है, लेकिन बाइबल जो है ये सच्ची नहीं है, इसमें कुछ ऐसी बातें मौजूद हैं जो दुरुस्त नहीं है, और वो इन्हें इस तरह कहकर रद्द करने की कोशिश करते हैं कि बाइबल जो है वो सच्चा खुदा का कलाम नहीं है। आप बराए मेहरबानी रहनुमाई फरमाएं कि कैसे हम साबित कर सकते हैं या ये बयान कर सकते हैं कि बाइबल सच्चा खुदा का कलाम है। जी भाई साहब, ये बहुत खूब और बहुत अच्छा यानी कि आपने सवाल किया। आज हम इस बात के लिए भी बाखूबी जानेंगे कि बाइबल मुकद्दस जो है ये सच्ची और हकीकी किताब है। मेरे अजीज़ो, आज हम खुदा उनके ज़िंदा कलाम में से ही इसको देखेंगे, क्योंकि यिर्मयाह की किताब में 36 बाब और उसकी पहली और दूसरी आयत में खुदा उनके कलाम में लिखा हुआ है कि शाह यहूदा यहोयाकीम योसाया के चौथे बरस में ये कलाम खुदावंद की तरफ से यिर्मयाह पर नाज़िल हुआ कि किताब का एक तोमार ले और वो सब कलाम जो मैंने इसराइल और यहूदा और तमाम अक़वाम के ख़िलाफ़ तुझ से किया, उस दिन से लेकर जब से मैं तुझ से कलाम करने लगा, यानी योसाया के अय्याम से, तो आज तक उसमें लिख। और खुदावंद के कलाम में लिखा कि बारूक बिन नेरिया ने सब कुछ जैसा कि यिर्मयाह नबी ने लिखा था, उसने खुदावंद के घर में जाकर उसी तरह उसी तरतीब के साथ खुदा के कलाम को सुनाया। मेरे अज़ीज़ों, हम इस बात को जानते हैं कि जब खुदा अपने इल्हाम से, अपनी जिंदा आवाज़ के वसीला से अपने नबियों पर अपने कलाम को सादर करता है, तो मेरे अज़ीज़ों उसी तरह खुदा के लोग उस कलाम को खुदा की हदायत के मुताबिक तरह बतरह से तोमार पर और यानी कि उन्होंने तमाम यानी कि लोहों पर उन्होंने उस कलाम को दर्ज किया, जो कि आज भी हमारे पास वो तमाम सबूत जो हैं वो मौजूद हैं इस दुनिया के अंदर। और हम इस बात पर यकीन कर सकते हैं कि खुदा का इल्हाम जो खुदा ने वक्तन व फ़क्तन उसने अपने नबियों पर, अपने पैगंबरों पर जाहिर किया, उसी तरह बड़ी दयानतदारी के साथ खुदा के लोगों ने उस कलाम को तहरीर किया और उसको महफूज रखा। और इस तरह हम खुदा के कलाम में देखते हैं, इब्रानियों पहला बाब और उसकी पहली और तीसरी आयत में, अगले ज़माना में खुदा ने बाप दादा से हिस्सा बहिस्सा और तरह बतरह से नबियों की मार्फत कलाम करके इस ज़माना के आखिर में हम सब से बेटे की मार्फत कलाम किया। मेरे अज़ीज़ों, हम देखते हैं कि जब खुदा ने अपने बेटे को सर्व ज़मीन पर भेजा, तो उसने उन तमाम जो खुदा के इल्हाम की बातें थीं, जो सहीफे थे, जो नविश्ते थे, उन तमाम नविश्तों को, सहीफों को अपनी ज़िंदगी में उसने कंप्लीट करते हुए साबित कर दिया कि बाइबल ही सच्ची और हकीकी किताब है, जिस पर हम अपना ईमान फोकस और मुकम्मल तरीके से उस पर ईमान ला सकते हैं, ताकि हम हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बने। जी नाज़रीन, खुदा के खादिम ने बड़ी खूबसूरती से जवाब दिया है कि बाइबल ही सच्ची है, और इसकी दलील भी हमें बाइबल में से ही मिलती है, क्योंकि खुदा सच्चा है, इसलिए उसके मुंह की बातें भी सच्ची हैं। खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा जो है वो इंसान नहीं कि वो झूठ बोले, और खुदा के कलाम में लिखा है कि अच्छा है कि खुदा सच्चा ठहरे और बाकी जितने लोग हैं वो झूठे। तो आप अगर खुदा के कलाम को झूठा कहते हैं तो असल में आप झूठे हैं। खुदा सच्चा है और वही सच्चा ठहरे, और बाकी जितने लोग एतराज़ करते हैं, जो नाकदीन हैं, वो झूठे, क्योंकि उनकी बातों में सदाकत नहीं है। हमारे खुदावंद की बातों में, उसकी मुंह की बातों में सदाकत है, और वो अपने कलाम ही से अपने आप को साबित करता है। इसलिए खुदा का कलाम जो बाइबल मुकद्दस की सूरत में हमारे पास मौजूद है वो सच्चा है।
کیونکہ خدا نے ہی اسے تحریر کیا ہے، اور جیسے خدا کے خادم نے اس سے پہلے بیان کیا کہ روح القدس کی ہدایت سے لوگوں نے اس کو لکھا ہے، لیکن اس کے پیچھے خدا ہے، خدا تحریک دیتا ہے۔ اور جیسے یرمیہ نبی کا حوالہ بیان کیا گیا ہے کہ وہ جو تمار تھے وہ خدا نے ہی لکھوائے، ایسے ہی ہمارے پاس جتنا کلام موجود ہے وہ خدا کے منہ کی باتیں ہیں، اور خدا کی طرف سے ہی ہمارے پاس موجود ہیں، اس لیے وہ سچا ہے، اور اس لیے ہم اس پر بھروسہ کرنے کے قابل ہیں۔ پادری صاحب، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ کچھ لوگ یہ بھی اعتراض کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے، بائبل مقدس خدا کا کلام ہے، اس میں بہت ساری چیزیں درست ہیں، لیکن بائبل میں غلطیاں موجود ہیں، یہ غلطیوں سے بھری ہے، اس میں کچھ ایررز ہیں، وہ اس حوالے سے بھی تنقید کرتے ہیں۔ آپ اس بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ جی بھائی صاحب، یہ بھی ایک بہت اچھا سوال ہے کہ بہت سے لوگ آج بھی اس بات کی گمراہی کے اندر ہیں کہ بائبل مقدس کے اندر بہت سی غلطیاں ہیں۔ لیکن میرے عزیزو، آج ہمیں اس بات پر دھیان کرنے کی ضرورت ہے، سوچنے کی ضرورت ہے، بچار کرنے کی ضرورت ہے کہ انسان جو ہے وہ غلطی کر سکتا ہے، انسان جو ہے وہ جھوٹ بول سکتا ہے، انسان جو ہے وہ اپنی باتوں میں، اپنے وعدوں میں یعنی کہ ان کو پورا نہیں کر سکتا۔ لیکن میرے جو ایک واحد ذات ہے جو کامل ذات ہے، اور وہ خدا کی ذات ہے، وہ خداوند خدا ہے جس نے پوری کائنات کو تخلیق کیا۔ اور میرے جو یہ ممکن نہیں کہ خدا کوئی غلطی کرے، یہ ہو نہیں سکتا کہ خدا جھوٹ بولے، یہ ہو نہیں سکتا کہ خدا وعدہ کرے اور پھر اس وعدے سے وہ بھول جائے۔ یہ میرے جو انسان کے اندر صفات ہیں کہ انسان غلطی بھی کر سکتا ہے، انسان جھوٹ بھی بولتا ہے، خود انسان جو ہے وہ اپنے وعدوں کو بھی اپنی زندگی سے بھول جاتا ہے۔ لیکن میرے عزیزو، خدا جو ہے وہ کبھی ایسا نہیں کر سکتا، خدا کبھی غلطی نہیں کر سکتا، کیونکہ کلام مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند خدا نے خود الہام سے اس کلام کو اپنے نبیوں پر، پیغمبروں پر اپنی رویا، اپنے نوشتوں، خواب رویا میں تحریر کرایا، جو کہ آج بھی تمار کی صورت میں، لوہوں کی صورت میں، اصل حالت میں اس دنیا کے اندر موجود ہے، جو کہ غلطیوں سے پاک ہے۔ سمجھو، کلام مقدس میں ہم دیکھتے ہیں یوحنا 19 باب اور اس کی 28ویں اور 30ویں آیت میں کہ جب یسوع مسیح صلیب پر مصلوب تھے تو انہوں نے بڑی جان فشانی کے ساتھ، بڑی اس نے یعنی کہ وہ جب کہ بہت اس وقت تکلیف کے اندر تھے، تب بھی انہوں نے اس بات کو اپنے اندر رکھا، اور ان تمام نوشتوں کو جو کہ اس کے حق میں لکھے گئے تھے، جو اس کتاب مقدس میں لکھے گئے تھے، ان تمام نوشتوں کو، صحیفوں کو، پیشن گوئیوں کو اپنی زندگی میں پورا کرتے ہوئے یسوع مسیح نے بڑی بلند آواز سے باپ سے کہا کہ جو کلام مقدس میں حقیقی اور سچائی کی باتیں ہیں، ان کو میں نے کیا کر دیا ہے؟ پورا کر دیا ہے۔ سو میرے عزیزو، ہم اس کلام کو مزید جانتے ہوئے دوسرا تموتیس اس کا 3 باب اور اس کی 14ویں اور 15ویں آیت میں مقدس پالوس رسول اپنے روحانی بیٹے تموتیس سے کہتا ہے، مگر تو ان باتوں پر جو تو نے سیکھی تھیں اور جن کا یقین تجھے دلایا گیا تھا، یہ جان کر قائم رہے کہ تو نے انہیں کن لوگوں سے سیکھا تھا، اور تو بچپن سے ان پاک نوشتوں سے واقف ہے جو تجھے مسیح یسوع پر ایمان لانے سے نجات حاصل کرنے کے لیے دنائی بخش سکتے ہیں۔ سو میرے عزیزو، ہم آج اس بات سے اپنے آپ کو روشناس کریں، اور کبھی بھی اپنے اندر اس بات کو نہ رکھیں کہ بائبل مقدس میں غلطیاں ہیں، کیونکہ بائبل مقدس کسی انسان کی تحریر کردہ کتاب نہیں ہے، بلکہ بائبل مقدس جو ہے یہ خدا کے الہام سے لکھی گئی ہے، یعنی کہ بریتھ آف گاڈ، یعنی کہ خدا کے دم سے لکھی گئی ہے۔ اور میرے عزیزو، یہ کتاب جو ہے یہ تمام غلطیوں سے مبرہ ہے۔ یہ کتاب جو ہے اس کے اندر کسی بھی قسم کی غلطی نہیں ہے، اس پر ہم کامل طور پر بھروسہ کر سکتے ہیں، کامل طور پر اس پر ایمان لا سکتے ہیں،
تاکہ ہم خداوند کی اس نجات کو حاصل کر سکیں۔ تھینک یو ویری مچ پادری صاحب۔ ناظرین، بڑی خوبصورتی سے خدا کے خادم نے جواب دیا ہے کیوں بائبل مقدس جو ہے وہ تمام غلطیوں سے پاک ہے۔ ہمارے پاس خدا کے کلام میں سے حوالہ جات موجود ہیں، اور جیسا خدا کے خادم نے حوالہ دیا، لکھا ہے کہ خدا نے حصہ بہ حصہ، طرح بہ طرح کلام کیا ہے، اور آخر میں اپنے بیٹے کی معرفت سے کلام کیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنا کلام ہے یہ خدا کی طرف سے ہے، اور ہم نے دیکھا کہ خدا غلطی نہیں کرتا۔ انسان غلطی کر سکتے ہیں اور غلطیاں کرتے بھی ہیں، لیکن خدا غلطی نہیں کرتا۔ وہ اپنی ذات میں کامل ہے، وہ کامل خدا ہے، اس لیے ہم اس سے غلطی کی توقع نہیں کر سکتے۔ اور یسوع نے کہا آسمان اور زمین تو ٹال سکتے ہیں لیکن میرے منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ اس لیے جو کچھ لکھا گیا ہے، جو کچھ تحریری صورت میں ہے، وہ ہر طرح کی غلطی سے پاک ہے۔ پادری صاحب، ابھی آپ نے یہ حوالہ بھی دیا دوسرا تیموتھیوس 3 باب اس کی 16 آیت، ابھی آپ نے اس کو کوٹ کیا۔ آپ نے کہا کہ ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے۔ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ اس کا کیا مطلب ہے جب ہم یہ پڑھتے ہیں، سیکھتے ہیں کہ ہر ایک صحیفہ خدا کے الہام سے ہے۔ یہاں الہام کا کیا مطلب ہے؟ پیسہ بہت خوبصورت الہام، صحیفہ یعنی کہ خدا کا الہام سے۔ تو یہ ایک بہت اچھا اور ایک سوال ہے جس سے ہمیں آگاہی ہونی چاہیے۔ انگلش بائبل میں لکھا ہوا کہ بریتھ آف گاڈ یعنی خدا کی سانس، یعنی کہ خدا کا دم۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ الہام جو ہے یہ خداوند کی زندہ الوہیت کو ظاہر کرتی ہے، خدا کے زندہ ہونے کو ظاہر کرتی ہے کہ خداوند خدا جو ہے وہ زندہ ہے، اور اس نے اپنے الہام سے، اپنے دم سے، یعنی کہ اس کتاب کو اس نے کیا کیا ہے؟ تحریر کروایا ہے۔ آج ہمیں اس بات کو اپنے اندر لینے کی ضرورت ہے کہ جو بات یعنی کہ خدا کے منہ سے نکلتی ہے وہ ایک صحیفہ ہے، جو خدا کے کلام، جو کہ خدا کا کلام ہمیں اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ جو خداوند خدا جو ہے وہ ازل سے ہے اور وہ اب تک ہے۔ خداوند خدا جو الفا ہے وہی اومیگا ہے، وہی شروع سے آخر تک ہے، وہ ہمیشہ عبدالآباد زندہ رہنے والا ہے، وہ مرنے والا نہیں بلکہ نجات دینے والا اور ہمیشہ کی زندگی دینے والا ہے۔ کیونکہ کلام مقدس میں ہم دیکھتے ہیں دوسرا تیموتھیوس اور اس کے 3 باب کے اندر اور اس کی 16 تعلیم آیت، ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے، یعنی خدا کے منہ سے، خدا کے دم سے لکھا گیا ہے، وہ ہم سب کے لیے ایک تعلیم ہے، اور وہ ہمارے لیے ایک صحت ہے، وہ ہماری اصلاح کرتا ہے، اور وہ ہمیں راستے کی ایک ترتیب دیتا ہے۔ اور وہی کلام جو ہے جو خدا کے منہ سے نکلا وہ ہمارے لیے فائدہ مند ہے، وہی ہمارے لیے ایک ہمیشہ کی زندگی کا باعث ہے۔ اور یہی بات ہے کہ خدا کے منہ سے جو الفاظ نکلتے ہیں ان کو ہم خدا کا الہام کہتے ہیں۔ بڑی خوبصورتی سے اس بات کو بیان کیا گیا کہ ہر ایک صحیفہ، اس کا مطلب یہ ہے، اکثر ہم اس بات کو بیان کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں مسیحی لوگ جو ہیں وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ خدا کا کلام جو ہے وہ زندہ خدا ہے۔ تو کس صورت میں وہ زندہ ہے؟ وہ اسی صورت میں زندہ ہے کیونکہ اس میں خدا کا دم ہے۔ جتنے صحائف ہیں، جتنا خدا کا کلام ہے، پرانا عہد نامہ، نیا عہد نامہ، ہر ایک صحیفے میں، ہر ایک لفظ میں خدا کا دم ہے۔ اسی لیے یہ زندہ ہے، اس لیے یہ زندگی دیتا ہے، اور اسی لیے یہ لوگوں کو تبدیل کرنے کی قدرت رکھتا ہے، کیونکہ یہ زندہ خدا کا کلام ہے۔ اور الہام کا مطلب یہی ہے کہ یہ خدا کے دم سے ہے، اس میں خدا کا سانس چلتا ہے۔ بھائی صاحب، ان ساری باتوں کے بعد میں آخری سوال کرنا چاہتا ہوں۔ لوگ پھر بھی جو ناقدین ہیں وہ اکثر کہتے ہیں کہ ہم ان ساری باتوں کو نہیں مانتے کیونکہ بائبل مقدس محض ایک کہانی ہے، یہ ایک کہانی سے بڑھ کر اور کچھ نہیں ہے۔ تو آپ اس کی دلیل میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کیسے ہم جان سکتے ہیں کہ بائبل مقدس محض ایک کہانی نہیں بلکہ اس سے بڑھ کر ہے؟ جی بھائی صاحب، ضرور ہے کہ ہمیں آج اس بات سے بھی سیکھنے کی ضرورت ہے کہ بائبل مقدس جو ہے یہ ایک
کہانی یا سٹوری نہیں ہے، بلکہ بائبل مقدس جو ہے یہ حقیقت پر مبنی ہے۔ دو طرح کی کہانی ہوتی ہے، ایک دنیاوی کہانی جو کہ جس کا کوئی پروف نہیں ہوتا یا جو جھوٹ پر مبنی ہوتی ہے، لیکن بائبل مقدس جو ہے یہ ایک سچائی ہے، حقیقت ہے، اور یہ تمام واقعات جو اس روئے زمین پر رونما ہوئے ان کی دلیل دیتی ہے کہ بائبل مقدس ہی ایک ایسی کتاب ہے جو کہ دنیا کے اندر خدا کی نمائندگی کرتی ہے کہ خدا نے اس روئے زمین پر اپنے تمام عجائب کو کیسے سر انجام دیا، اور طرح بطرح کے وقتاً بوقتاً یعنی کہ انبیاء کرام اس روئے زمین پر آئے اور انہوں نے خدا کے کلام کی منادی کی، انہوں نے خدا کے کلام کو لوگوں تک پہنچایا، انہوں نے خدا کے کلام کو یعنی کہ دنیا کے ہر پہلو پر، ہر مذہب پر، ہر طرح کے رنگ نسل کے شخص تک پہنچایا، اور یہی ایک واحد کتاب ہے جو کہ ایک کہانی نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ اور میرے جو یہ صرف اور صرف ہم ان باتوں سے بھی جان سکتے ہیں کہ دوسرے ممالک جو ہیں وہ بھی اس بات کی شہادت دیتے ہیں، ان ممالک کے اندر جو ان کی تاریخی کتابیں ہیں وہ بائبل مقدس اور خدا کی نمائندگی کرتی ہیں۔ وہ کتابیں جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ رومی حکومت، جس حکومت کی آج کی ان کی تاریخ کی کتاب میں یہ واقعہ آج بھی مندرج ہے کہ انہوں نے یسوع مسیح کو صلیب پر مصلوب کیا اور یسوع مسیح جو ہیں وہ صلیب پر مر گئے۔ سو میرے عزیزو، یہ ایک کہانی نہیں ہے، یہ ایک حقیقت ہے، اور یہ یعنی کہ رومی حکومت کی تاریخ میں آج بھی مندرج ہے۔ ہم ان کی تاریخ کو آج بھی دیکھ سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں کہ حقیقت میں انہوں نے یسوع مسیح کو مصلوب کیا، انہوں نے یسوع مسیح کو صلیب پر ان کو یعنی کہ چڑھایا، اور یسوع مسیح جو ہیں وہ صلیب پر مر گئے۔ سو میرے عزیزو، یہ کوئی من گھڑت بات نہیں ہے، یہ کوئی کہانی نہیں ہے یا کہانی کا مجموعہ نہیں ہے، بلکہ یہ خدا کا الہام ہے، یہ پاک صحیفوں اور نوشتوں پر مشتمل ہے جو کہ حقیقت ہے۔ میرے عزیزو، خداوند کے کلام میں ہم دیکھتے ہیں اس کتاب کے ریفرنس سے کہ یسوع مسیح جب پاکستان کے متعلق کلام سنا رہے تھے تو میرے عزیزو وہاں پر لکھا ہوا کہ خداوند یسوع مسیح ان تمام لوگوں سے کہتے ہیں کہ کیا تم نے کتاب مقدس کبھی نہیں پڑھی جس میں لکھا ہوا کہ وہ پتھر جس کو مماروں نے رد کر دیا وہی کونے کے سرے کا پتھر ہو گیا، اور یہ خداوند کی طرف سے ہوا اور ہماری نظر میں عجیب ہے۔ سو میرے عزیزو، یہی بات جو ہے وہ ہمیں اس بات کی آگاہی دیتی ہے کہ یسوع مسیح بھی اس پاک کتاب کی نمائندگی کر رہے ہیں، وہ لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ کیا تم نے اس کتاب کو کبھی نہیں پڑھا جو کہ خدا نے اپنے نبیوں کے ذریعہ سے، اپنے تمام مقدس پیغمبروں کے ذریعہ سے وقتاً بوقتاً اس نے تحریر کروایا۔ اور یہ صرف اور صرف کہانی نہیں، یہ کوئی داستان نہیں، یہ ایک جھوٹی من گھڑت بات نہیں، بلکہ یہ حقیقت پر خدا کا زندہ کلام ہے جو کہ ہم سب کے لیے ایک زندگی بخش کلام ہے، جو کہ ہماری ہمیشہ کی زندگی کی نمائندگی کرتا ہے، ہمیں نجات دیتا ہے تاکہ ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جائیں۔ جی پادشاہ صاحب، تھینک یو ویری مچ۔ خدا کے خادم نے بڑی خوبصورتی سے اس سوال کا جواب دیا اور بتایا کہ بائبل مقدس ایک من گھڑت کہانی نہیں ہے بلکہ یہ زندہ خدا کا کلام ہے، اور ایسی بہت ساری شہادتیں اور شواہد موجود ہیں جسے ہم اس بات کو ثابت کر سکتے ہیں۔ اور اگر ہم کہیں کہ بائبل ایک کہانی ہے تو میں کہتا ہوں کہ ہاں، یہ خدا کی محبت کی کہانی ہے، یہ نجات کی کہانی ہے، یہ انسان کو بچانے کی کہانی ہے، اور اس سے ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے خدا ہمیں بچاتا ہے، کیسے یہ خدا کے فضل کی کہانی ہے۔ ہم اس کو اس تناظر میں دیکھ سکتے ہیں، لیکن جیسا خدا کے خادم نے کہا کہ دو طرح کی کہانیاں ہوتی ہیں، ایک جھوٹی اور ایک حقیقت پر مبنی۔ یہ
हकीकी कहानी है और आज भी खुदा वही खुदा है। और जैसा खुदा के कलाम में लिखा है यीशु मसीह के बारे में कि यीशु कल आज बल्कि अब तक यकसा है। वो कल भी हकीकी है, आज भी हकीकी है और हमेशा तक एक अटल हकीकत रहेगा। और उसका कलाम भी हमारे पास जो मौजूद है ये हकीकत पर मबनी है। हाँ, इसमें पुराने नबियों की, पुराने सूरमाओं की कहानियाँ मौजूद हैं, लेकिन वो महज कहानियाँ नहीं हैं बल्कि खुदा की तरफ से वो वाक़यात हैं जो हमारी रहनुमाई के लिए वक़ूफ़ पज़ीर हुए, जिनके होने का एक ख़ास मकसद था। तो नाज़रीन, यहाँ पर हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हो रहा है, लेकिन हमने इस बात को जान लिया है कि बाइबल पर भरोसा करना क्यों ज़रूरी है, बाइबल क्यों सच्ची है। और हमने ये भी देखा कि इसमें खुदा की सांस चलती है और हमने इस बात पर भी गौर किया है कि ये एक कहानी नहीं बल्कि हकीकत है। और आज ये हकीकत आपको बदल सकती है। आप इस पर भरोसा करें, आप इस पर ट्रस्ट करें, खुदा के कलाम को पढ़ें तो यकीनन आप उस हकीकत का तजुर्बा कर सकते हैं और उस हकीकी खुदा को भी आप जान सकते हैं और उसका शख्सी तजुर्बा कर सकते हैं जो कि खुदा की आरज़ू भी है। खुदावंद आपको बरकत दे। देखते रहें फेथ टीवी। हम यहाँ पर इजाज़त चाहते हैं। इस वीडियो को शेयर करें। अगले प्रोग्राम में ज़रूर एक नए टॉपिक के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। गॉड ब्लेस यू।